बहुत शुक्रिया स्पीकर साहब। पहले तो ये बहुत अहम इशू है, इस पर बात हुई। अब आप एक सवाल तक हमें कन्फाइन करेंगे, लेकिन यहाँ से आपने आवाज़ें सुनी है पीछे, जितने भी अरकान कौमी असम्बली जो पानी से कंसर्न रखते हैं, वो मैं नहीं कहना चाहती कि मिनिस्टर साहब गलत बयानी कर रहे हैं, लेकिन उनके जो फिगर्स हैं दे आर नॉट राइट। सर, ये पानी का मसला है, इट्स अ मैटर ऑफ सर्वाइवल for the people of Pakistan और particularly the lower riparians। हम सिंध और बलूचिस्तान की आज बात कर रहे हैं, अगर कहीं और पानी की किल्लत होती तो हम उनके लिए भी आवाज़ उठाते, लेकिन आप पाकिस्तान के लोगों के साथ ये ज़्यादती करने के बाद उसकी गलत जस्टिफिकेशन नहीं दे सकते। विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू यू सर, यहाँ मेरा सवाल है कि देखें, पहले तो एक सवाल है कि टेलीमेट्री सिस्टम लगना था। आप यहाँ पर बहुत सारे नंबर्स बताते हैं, आप ये बताइए कि वो सिस्टम लग चुका है, उस सिस्टम के बहुत दावे किए, वो सिस्टम लगा नहीं लगा तो क्यों नहीं लगा। दूसरा सर, 1991 के वाटर अकॉर्ड के तहत इरसा का क़याम आया था, एंड इरसा वाज एन अथॉरिटी दैट वाज मेड टू मॉनिटर द एलोकेशंस इन पैरा 2 ऑफ दैट अकॉर्ड। सो आज इरसा अपने फैसले या मीटिंग्स नहीं कर सकता, सबसे पहले तो ये क्लियर कर दें। और आप जो बार बार ये कहे जा रहे हैं ऑफ रिकॉर्ड एंड ऑन रिकॉर्ड कि सिंध को ज़्यादा पानी मिला है, जब बारिशें आती हैं तो वो एलोकेशन में आप नहीं शामिल कर सकते। आप वो जो अकाउंट फॉर बार बार कर रहे हैं एक्सेस वाटर ऑफ रेनफॉल, दैट इज़ नॉट द एलोकेटेड अमाउंट। टुडे सिंध इज सफरिंग 39% ऑफ शॉर्टेज ऑफ वाटर। सर, मैं सांगड़ से हूँ, टंडो मोहम्मद खान से बैठे पीछे, वो ठट्टे वाले हमारे लोअर रैपियंस बदीन वाले बैठे। सर, आपने सर ये एहसासात है, हम सूख रहे हैं सर, हमारे पास पानी नहीं है, काश्त के लिए पानी नहीं है। मैं सवाल ये कर रही हूँ कि ये बताया जाए कि इरसा 1991 के वाटर रिकॉर्ड की एलोकेशन के तहत पानी क्यों नहीं देता, मिनिस्ट्री ने टेलीमेट्री सिस्टम अभी तक सही मायनों में खड़ा क्यों नहीं किया। और जी, 3 सवाल नहीं, एक होता है। जी मिनिस्टर साहब प्लीज। सर, इसमें एक तो मैं ये अर्ज कर दूं, जहाँ तक टेलीमीटरिंग सिस्टम का ताल्लुक है तो वो इंशाल्लाह ताला 27 तक मुकम्मल हो जाएगा, और अभी भी बहुत सारे मकामात पे इंस्टॉलेशन उसकी जारी है। और जहाँ तक अकॉर्ड 1991 का ताल्लुक है, ये जो एडवाइजरी काउंसिल का फ़ैसला है ये उसी की रोशनी में हुआ है, और इसमें किसी ने इख्तलाफ नहीं किया। और अब भी सर इसको चेक कर लें कि ये कैसे हो सकता है कि इरसा जो है ना फैक्ट फिगर जो है वो गलत यहाँ असम्बली में मुहैया करे। ये गलत फहमी पे मबनी तो हो सकती है बात, लेकिन मैं वसूख से कहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला ये जो इरसा ने लिख के भेजा है, उन्होंने सियाको सबाक से ये फैक्ट फिगर दिए हैं और ये दुरुस्त हैं। और इसमें अगर सिंध ने पानी ज़्यादा इस्तेमाल किया है तो ये सिंध वालों को दूसरे सूबों का शुक्रिया अदा करना चाहिए। पंजाब को -17 हुआ है और सिंध को +10% जो है ना वो ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है। आप एक मीटिंग बुला लीजिए, इसके बाद इन मेंबरान को अपने चेंबर में और उनको बुला भी लीजिए। जी बिल्कुल, मैं ये गुजारिश करूँगा कि अगर ये मुमकिन है उनके लिए तो तशरीफ़ लाएँ, हम बैठ के इसका सॉर्ट आउट कर लेते हैं। जी शुक्रिया। डॉक्टर महेश कुमार साहब। थैंक यू स्पीकर साहब। ये बहुत इम्पॉर्टेंट पानी का इशू है। हम तवज्जो दिलाना चाहते हैं कि पानी जो है वो सिंध के लिए रीढ़ की हड्डी के बराबर है। वहाँ सिंध में पानी की बहुत शार्टेज है, और इरसा जो 91 अकॉर्ड है उसके हवाले से पानी नहीं दे रहा। ये एक कमेटी बनाई जाए, जो इनको एडवाइजरी कमेटी बताती है वो सही फिगर नहीं है। जब भी शार्टेज होती है तो शार्टेज में भी बड़े भाई और छोटे भाई का ख्याल रखना चाहिए। वो लिंक कैनाल जो है वो चल रहा है और सिंध में पानी नहीं मिल रहा है। वहाँ काश्तकार जो हैं वो भी मसले में हैं, पानी पीने के लिए नहीं मिल रहा है। मेरा थरपारकर इलाका जो है वो डेजर्ट है, वहाँ पानी पीने के लिए नहीं मिल रहा है। वहाँ काश्तकार जो हैं वो लिंक कैनाल जो है वो चल रहा है, वो हमारे पास पानी नहीं मिल रहा है। तो इनको जो फिगर मिल रही है वो फिगर सही नहीं है। एक कमेटी बनाई जाए, जो कमेटी डिसाइड करे। ये जो इन्होंने कॉल अटेंशन मूव किया यही कमेटी है ना, ये अभी ये बुलाते हैं, ये उनको बुलाइए जी, अभी इसका आपका जवाब देते हैं ये, और फिर अभी बुलाते हैं ताकि अभी सेटिस्फाई करते हैं। जी वट्टू साहब। जी, जहाँ तक
میرے محترم دوست نے یہ فرمایا ہے کہ شارٹیج آف واٹر ہے، وہ تو نیچرل ہے. وہ شارٹیج آف واٹر تمام صوبوں کے لیے، صرف ایک صوبے کے لیے نہیں. اور جہاں تک بڑے اور چھوٹے بھائی کا تعلق ہے تو وہ پنجاب کو -17 اور سندھ کو +10. تو یہ فرق تو وہاں نظر آ رہا ہے کہ سندھ کو پانی زیادہ دیا جا رہا ہے. اور اگر یہ کمیٹی جو صاحبان اس میں میرا خیال ہے چاہیں، بات ریپیٹ ہوتی جا رہی ہے. آئی تھنک واٹ وی نیڈ ٹو ڈو از، میں یہ نوابزادہ صاحب اور رفیع اللہ صاحب کا لے لوں، اس کے بعد آپ بلائیں ان کو یہاں پہ میٹنگ کرائیں. اور ابھی سارے ممبر یہاں تشریف رکھتے ہیں. جی نوابزادہ میر جمال رحسانی صاحب سوال کیجیے. ابھی جی یہ وہ کر لیں، یہ 2 ممبران اور ہیں، اس کے بعد بلا لیجیے گا آپ. سر بہت شکریہ جناب اسپیکر. بلوچستان پہلے ہی جو ہے وہ خشک سالی کا شکار ہے، اور صرف میں فیکٹس کے اوپر اگر بات کروں تو سر آرڈر ان دا ہاؤس اگر کریں تو جی بات کیجیے. جی پلیز آرڈر ان دا ہاؤس. تشریف رکھیں جی، تشریف رکھیں جی. سر بلوچستان کا جو ہم اگر فیکٹس اینڈ فگرز ہیں، بلوچستان کو اس کے جو قانونی ارسا کا جو ایکٹ ہے اس سے 70% کم پانی مل رہا ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ آپ کے رپورٹس کہہ رہے ہیں. تو میرا ایک باتیں تو بہت ہوگی، میرا ایک سوال وزیر موصوف سے یہ ہے کہ کب تک جو ہے بلوچستان کا جو آئینی اور قانونی جو پانی کا حصہ ہے وہ ہمیں ملے گا؟ اور اگر اس ٹائم تک ہمارے پاس ایسے کون سے ہنگامی اسٹریٹجیز ہیں کہ ہم اس کو اپنا سکیں تاکہ ہمارے فارمرز کو ریلیف ملے؟ اور ساتھ ساتھ اگر یہ نہیں ہوتا تو شاید ہم یہ سمجھیں کہ بلوچستان کا جو یہ پانی کا منصفانہ تقسیم ہے، یہ ہے کہ بلوچستان کے کھیت تباہ ہو جائیں، بلوچستان کے فارمرز تباہ ہو جائیں، ہمارے جو جنازوں میں پانی میسر نہ ہو، ہمارے لوگوں کو پینے کا پانی میسر نہ ہو. کیونکہ ہم ہر وقت کیوں یہ بھول جاتے ہیں کہ اٹس اباؤٹ گرینر پاکستان، ناٹ جسٹ گرینر پروونسز. جی تھینک یو. بٹو صاحب، بات وہی بار بار ہو رہی ہے. آپ 1 بجے کا ٹائم رکھیں. کیا آپ کی ٹیم آ جائے گی 1 بجے آپ کے دفتر میں، آپ کے چیمبر میں؟ جی پہنچ جائے گی. پارلیمنٹ ہاؤس میں یہاں پہ جی بلا میں لیجیے. ابھی کہہ دیتا ہوں، ابھی آ جاتے ہیں. جی ابھی بلوا لیجیے، ان کا جواب دے دیجیے تو پھر بلوائیے. اور اس کے علاوہ بھی کوئی ممبر اگر جانا چاہے گا ضرور چلا جائے، جی جن کا کنسرن جی ہے پانی ویلکم، کے ساتھ. آل دی ممبرز آر ویلکم سر. جی سر جہاں تک بلوچستان پروونس کا تعلق ہے تو ارسا نے جو رپورٹ کی ہے کہ ارسا از پرووائڈنگ فل انڈینٹڈ سپلائیز ٹو بلوچستان پروونس. ہاؤیور سندھ از ناٹ ڈائیورٹنگ the authorized supplies to Balochistan province. The canal position as on 10th June 2026 is as under. وہ میں پڑھ بھی سکتا ہوں لیکن وہ مجھے سمجھ آ گئی. آپ جو بات کر رہے ہیں وہ ممبران اس کو کہہ رہے ہیں کہ نہیں دس از ناٹ ٹرو. تو یہ میٹنگ از اسینشیل. رفیع اللہ صاحب بات کر لیں، بیکاز ہم وہی بات بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں. جو فگرز آپ دے رہے ہیں وہ نہیں ایگری کر رہے، وہ جو کہہ رہے ہیں وہ آپ نہیں ایگری کر رہے. ان کے ساتھ ڈاکیومنٹ دیں، ان کو بتائیے گا اپنے ڈپارٹمنٹ کو کہ بریچ آف پریولیج ہو جائے گا آف دس ہاؤس اگر غلط کوئی فگر دی.